अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। चीज़ें तब्दील हो रही हैं, लेकिन अब एक ऐसा रुख आ रहा है कि मुझे तो नहीं नज़र आता कि इमरान खान के ख़िलाफ़ ये अपना जो एजेंडा है वो पूरा हो सकेगा या कर सकेंगे। तो आप शुरू में देख लेंगे जो नवाज शरीफ के वोट लेने के लिए क्या कहा जा रहा है। देखना ये है यहाँ मौलाना को एक्शन लेते हैं या नहीं लेते। सुनिएगा क्या कहा। हमारी पार्टी पे बहुत मुश्किल वक्त आ गया था, तो कुछ लोग फिर ऐसे इकट्ठे हो गए जैसे इकट्ठे हो गए। तो मैंने उन्हें कहा, मैं वो सारी तफसील में नहीं जाना चाहता, मैंने कहा जी अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि यहाँ जितने लोग इकट्ठे हैं, वो सब नवाज शरीफ के साथ मीटिंग थी लाहौर में, जब वो नवाज शरीफ साहब बड़े मुश्किल में थे। तो मैंने कहा जी अल्लाह ताला ने फरिश्तों को कहा है कि जो जो यहाँ पर ये बैठे हैं इन सब के नाम लिख दो, ये बगैर हिसाब के जन्नत में जाएंगे। अब जितने आप आ गए वो तो जन्नत में जाएंगे, लेकिन मैं जन्नत का वो ये देते हैं ना, आले रसूल ये देते हैं ना सर्टिफिकेट की, ये जन्नती है। तो मैं आपको सर्टिफिकेट देता हूं कि जो यहां आ गए हैं वो तो जाएंगे ही, जो लाहौर जाएंगे किसी बात को, वो भी इंशाल्लाह सीधे जन्नत में जाएंगे। क्यों कि मैंने आपको कहा है कि हमने अपनी जात के लिए नहीं जाना, मुझे कोई जरूरत नहीं है, मुझे टिकट मिले या मिले, मैं टिकट की खातिर नहीं जा रहा, मैं मुल्कों को आपकी खातिर जा रहा हूं। मुल्क तबाही के किनारे पर पहुंच गया। पूरी जानदारी से समझता हूं कि इस वक्त इस मुल्क में मुस्लिम लीग की क़यादत से बेहतर क़यादत नहीं है। मैं खुशामदी नहीं कहूं ये फरिश्ते हैं, ये फलां है। मैंने शहबाज शरीफ को 2018 में कहा, मैं बहुत नाराज था अपनी जमीन। सबसे पहली बात, दो इश्यूज़ पे बात करूंगा, एक तो 90 दिन के इलेक्शन के हवाले से और दूसरा साइफर के हवाले से। और असद मजीद या बाकी लोगों ने 164 का बयान अभी कहते रहे थे, अभी दौड़ लगा के 161 के बयान ही सामने है। 164 का बयान तो हम अभी तक देख नहीं सके, ना तो हम देख सके आज़म खान के 164 का बयान और ना ही हम बाकी लोगों का 164 का बयान देख सके। पहले आपसे बात कर लेते हैं 190 दिन में इलेक्शन कराने के हवाले से। अब मुख्तलिफ टीवी प्रोग्राम में मैंने ये बात की और अभी तक हम देख चुके हैं कि कोई भी हुकूमत जो है वो 90 दिन के अंदर, सियासी जमात जो है 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराने के हवाले से कोई पॉजिटिव स्टेप नहीं ले सकी। आइन की ये मंशा यही है और आइन के आर्टिकल में बार बार आपके साथ पढ़ता और रहा हूँ 48, 58, 105, 107, 224, 224 है। आइन का मैकेनिज्म बड़ा क्लियर है क्या? 5 साल के लिए असेंबली आनी है, 5 साल के लिए मियाद पूरी करनी है और उसके बाद इलेक्शन होने अगले 60 दिन के लिए। 60 दिन का इलेक्शन का कराने का प्रोसेस आया दिया है, वो नॉमिनेशन पेपर से लेकर इलेक्शन होने तक और उससे आगे जो है हलफ लेना है और जिस दिन असेंबली पहला इजलास होगा उस से आगे 5 साल असेंबली मियाद पूरी करेगी। अब ये इस असेंबली की मियाद 11 अगस्त को पूरी हो रही थी। इससे पहले आपको पता है पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असेंबलियाँ जब तहलील की गई तो वो वक्त से पहले तहलील थी। 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाना था मकसूद, या इनकी मंशा है। लेकिन अगर आप इलेक्शन अपने असेंबलियाँ पूरी मुद्दत करें तो 60 दिन के अंदर। यहाँ पहले बदनीति क्या की, मैं बार बार दोहराता हूँ आपको, 5 ब्लंडर याद रखिएगा। सबसे पहला ब्लंडर ये था कि ये 3 दिन पहले असेंबलियाँ तहलील की गई, 2 दिन पहले तहलील की गई। क्यों की गई? बदनीति से, ताकि 60 दिन को 90 दिन में कन्वर्ट किया जाए। या इनकी मंशा नहीं है, या इनकी इंटरप्रिटेशन यही तो मैंने रखी है कोर्ट के सामने। लाहौर हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट ने तो केस अभी लगाया नहीं, जस्टिस काजी फायजी साहब ने अभी तक केसेस फिक्स ही नहीं किए। वो प्रेसिडेंट प्रोसीजर एक्ट का कहता रहे, लेकिन हम देख रहे हैं कि वो कोई भी ऐसी चीज़ सामने अभी तक आ नहीं सकी है। तो आपके सामने मैं रख के आगे लेके चलता हूँ इन चीज़ों को। और मैंने मुख्तलिफ ख़त लिखे, खतूत लिखे, मरासिल अरसाल किए और सदर को कहा तारीख देने का। सदर पाकिस्तान ने भी पूरी कोशिश की डेट देने की, लेकिन जो कि सेक्शन 57 आड़े आ चुका हुआ था। अब जब तक उसकी तशरीह ना होती तब तक ये मसाइल हल नहीं हो सकते थे। दूसरा ब्लंडर ये किया, पहले अगर वो कहते हैं कि 90 दिन से मैं इलेक्शन पहले नहीं करवा सकते थे, असेंबलियाँ तहलील नहीं हो सकती थी, तो 3 दिन पहले असेंबलियाँ कैसे जायज़ होगी? फिर सेक्शन 57 में जो तरमीम की जाती हुई असेंबली के अंदर, वो बदनीति से तरमीम की ताकि एक मतलूबा मकासद हासिल कर सके। और वो इनके हाथ में अब इलेक्शन रह नहीं गया, वो जिन लोगों के हाथ में रह गया वो आपके सामने। सियासी जमातें बिल्कुल फारग हो चुकी है, उनकी औकात ही कोई रह नहीं गई है। हाँ, ये तरीका तय कर लिया उन्होंने अपने तरीके से, जिस असेंबली को इंस्टॉल करना है, जिन लोगों को इंस्टॉल करना है, उसके लिए ग्राउंड लेवल चल रहा है। फिर दूसरा जो इसके अगला जो ब्लंडर जो किया, वो हम आगे अगला हमारा मौजू भी है। मुख्तलिफ कवानीन में तरमीम की जाती हुई असेंबली में, जैसे ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में सेक्शन 5 और 9 में तरमीम की है, वो अंडर चैलेंज भी है और उसी पे इस जो केस है वो सारा फॉल करता है। वो डिटेल में आपके साथ डिस्कस करूँगा। फिर
مختلف اور کئی جگہوں پر ترامیم، یعنی نیب میں ترامیم کی گئیں، کچھ اور ترامیم کی گئیں. پھر ہم نے سب سے بڑا جو بلنڈر جو دیکھا، وہ بلنڈر دیکھا ہم نے کونسل آف کامن انٹرسٹ کے، مشترکہ مفادات کونسل سے. الیکشن سے پہلے حلقہ بندیاں ہوں گی. حلقہ بندیاں کا تعلق آرٹیکل 51 بڑا کلیئر ہے. آرٹیکل 51 تب ہے جب وقت سے پہلے، جب 5 سال کا ٹینیور پورا ہو رہا ہو تو آرٹیکل 51 کی راہ لے کے آپ آگے اسمبلیاں لے جا نہیں سکتے ہیں، یا ان کی منشا کبھی بھی نہیں رہی ہے اور ہونا بھی تھا. یہاں کون سا اسمبلیوں کی تعداد، سیٹوں کی تعداد بڑھنی تھی یا کم ہونی تھی؟ آرٹیکل 51 میں اگر ترمیم کرنی ہے تو اس کے لیے آئینی ترمیم چاہیے 2/3، تو اس لیے اس کا اطلاق بھی نہیں ہوتا. اب یہ سارے معاملات میں ہائی کورٹ میں لے آیا. ہائی کورٹ میں ہم نے دیکھا، میں نے درخواست دائر کی، عدالت نے کہہ دیا 15 دن کا. 15 دن سے پہلے میں نے متفرق درخواست دی کہ جلدی سماعت کے لیے آپ کیس کو لگائیں، وہ لاہور ہائی کورٹ نے لگایا نہیں. اب یہ سوال بڑا عدلیہ میں بہت اہم معاملات جو ہیں جو سامنے آ چکے ہوئے ہیں. پھر کہ اٹارنی جنرل، ایڈوکیٹ جنرل کو معاونت کے لیے طلب کریں، 15 دن کا کہا گیا، 15 دن گزر چکے ہوئے ہیں. دیکھیے، بنیادی طور پر ایک بات سمجھنا بڑی ضروری ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن نہ کروانے سے کیا ہونا ہے. 90 دن سے الیکشن نہ کروانے سے آپ کے ملک میں آئین پاکستان ایک مردہ گھوڑے کی طرح ہو جائے گا. وہ جو آئین پاکستان 1973 ہے، وہ ایک سوشل کانٹریکٹ ہے، عمرانی معاہدہ ہے. اس معاہدے پہ اسٹیٹ کو عمل درآمد کرنا ہے. اور یہاں بدنیتی، میں کہہ دوں میلافیٹی کا لفظ تو کم ہوگا، میں فراڈ کیوں نہ کہوں اس پہ، کہ جاتی ہوئی پارلیمنٹ نے کیا فراڈ کیا اس کے ساتھ. اور میں نے وجہ آپ کو سامنے پہلے بھی بتا چکا ہوں، میں دوبارہ بتا دیتا ہوں. عمران خان نے موقع کی نزاکت کو جانتے ہوئے یہ فیصلہ کیا تھا کہ جو الیکشن ہے انہوں نے آگے اسمبلیاں لے کر جانی تھی، اگست میں 1 سال کے لیے بڑھانی تھی. انہوں نے وقت سے پہلے اسمبلیاں 2 تحلیل کی. یہ جو ہے نا مذاکرات، یہ فراڈ اور بکواس ہے. اس بات کو اگر لے کر جایا جائے، بھئی الیکشن اگر آپ نے کرانے 90 دن میں، مذاکرات کا کیا تعلق اس بات سے؟ اور آئینی طور پر آپ کے ذمہ تھا، آپ نے نہیں کرایا الیکشن، بہانہ بنایا گیا، پیسے نہیں ہیں. کل وہ بھی ثابت ہو گیا پیسے بھی ہیں. تو سیاسی جماعت پہ سیاہ کالک انہوں نے مل لی اپنے چہروں کے اوپر. پھر اس کا ثبوت اگلا کیا ہے کہ جب آگے جو اسمبلیاں 5 سال کے بعد تحلیل ہونی تھی، اگست 12 کو انہوں نے 3 دن پہلے تحلیل کی. اور تحلیل ہونے کے بعد کیا ہو گیا؟ تحلیل ہونے کے بعد الیکشن 90 دن کروا لے گے نا، پہلے وقت سے پہلے 3 دن پہلے تحلیل کر کے. حالانکہ اگر وقت پہ تحلیل کرتے تو 60 دنوں میں، اور آج نئی اسمبلیاں مارز وجود میں آ چکی ہوتی. اور جو اسرائیل کے حالات بن رہے ہیں، آپریشن رجیم چینج کے حوالے سے معاملات آئے ہیں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں ایک منتخب حکومت ہوتی. پھر یہی نہیں ہے، پھر بدنیتی اور دیکھ کے سیکشن 57 میں ترمیم کر کے الیکشن کمیشن کو کیوں اختیار دیا الیکشن کی تاریخ دینے کا، جبکہ یہ الیکشن کی تاریخ دینا صدر پاکستان اور گورنر کا اختیار تھا. آئین کا آرٹیکل 48، 58، 105، 107، 224، 224A یہ بڑے واضح طور پر بتاتا ہے کہ الیکشن کی ڈیٹ یہ کانسٹیٹیوشنل مینڈیٹ ہے. لیکن یہ کیا یہ بھی اسی جاتی ہوئی پارلیمان نے کیا. پھر سونے پہ سہاگا. پھر اسی طرح سائفر کا سیکشن 5 اور 9 میں جو ترامیم کی آفیشل سیکرٹ ایکٹ میں، یہ صرف عمران خان کے لیے کی یہ ترامیم. انہوں نے عمران خان کے خلاف جو کیس بنانے کے حوالے سے ترامیم کی، اور یہی ترا امتیاز رہا اس جاتی ہوئی پارلیمان کا. اس میں تفصیلی بعد میں بات کروں گا، جہاں اسد مجید کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے وعدہ معاف گواہ. کوئی وعدہ معاف گواہ نہیں ہے. ایک گواہی دی اور گواہی جھوٹ پہ مبنی ہے، وہ حقائق سے منافی ہے وہ گواہی. اس میں بعد میں بات کروں گا آپ کو. اسی طرح پھر انہوں نے مختلف اور ترامیم کی گئی اور جاتی ہوئی پارلیمان میں، جس میں اپوزیشن تو ہے ہی کوئی نہیں. اپوزیشن نے اگر آنے کی کوشش کی، لاہور ہائی کورٹ نے کہا بھی تو انٹرا کورٹ اپیل کے ذریعے اسپیکر نے وہ چیلنج کر دیا اور اسمبلیوں میں آنے نہیں دیا. پھر کیا کیا انہوں نے مشترکہ مفادات کونسل کو بیس بنا کر کیا کیا کہ جناب وہ پہلے حلقہ بندیاں ہوں گی، وہ حلقہ بندیوں کے لیے ڈرامہ شروع کیا. اور وہ ڈرامہ کیا منطقی انجام پہ پہنچا جی، وہ جناب اس وجہ سے الیکشن ڈیلے کر لیں. آرٹیکل 51 کی بات کرتے رہے. آرٹیکل 51 کا کیا تعلق اس بات سے، الیکشن ڈیلے کرنے سے؟ آرٹیکل 51 کا اطلاق تب ہونا ہے جب آپ اسمبلیوں میں سیٹیں کم یا زیادہ کرنا چاہیں. وہ سیٹیں مخصوص ہیں، اتنی سیٹوں پہ الیکشن ہونا ہے. تو یہ حلقہ بندیوں کا صرف اور صرف ایک ڈرامہ کیا الیکشن کو ڈیلے کرنے کے لیے، تاکہ 90 دن کی لمٹ کا فائدہ اٹھایا جائے اور تاریخ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے جھولی میں ڈالی جائے. یہ ہے وہ بڑے بلنڈر جس کا جواب ان کے پاس موجود نہیں ہے. اور اسی لیے متفرق درخواست لاہور ہائی کورٹ میں دائر آج کی ہے کہ جناب 15 دن کے اندر جواب مانگا تھا، اور عدالتیں ہماری ہم ناکام ہو چکی ہوئی ہیں. الیکشن 90 دن میں نہیں کرایا کوئی نہیں، اور تمام سیاسی جماعتیں منہ اٹھا کر بیٹھی ہوئی ہیں اور الیکشن نہیں کروا سکی 90 دن کے اندر. آگے میں لے چلتا ہوں آپ کو. خاص طور پر جو ذکر ہے سائفر کے حوالے سے، جو چالان وہ بتا رہے ہیں، بتایا گیا کہ دوران تفتیش عمران خان صاحب
वापस से ना साइफर वापस ना करने का। वो टेलीग्राम है यार, कोडिंग है, पता नहीं क्या मजाक बनाया हुआ है इन लोगों ने बैठकर। खुदा शर्म आनी चाहिए। और चलान में कहा गया दौरान तफ्तीश अपने इमरान खान बार बार साइफर वापस ना करने की तस्दीक की। तो अब ये एक इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी है और सबूत क्या है उनके पास। बस साइफर तो वहाँ पड़ा हुआ है, मान भी लिया साहब ने। कवायद के तहत साइफर तलब करने के लिए दफ्तर खारजा को वापस करना जरूरी था। साइफर तो वहां से उठाया ही नहीं है। वो तो मिनट्स ऑफ मीटिंग की बातें हो रही हैं सारी, साइफर तो वहीं का वहीं पड़ा है। और ये माना भी है उसने। 3 अफसरान ने शहादत दी कि साइफर वसूल नहीं हुआ। गैर कानूनी तावील से मुलजमान ने मुल्की सालमियत का दाव पर लगा दिया। कहाँ दाव पर लगाई है वो भी जब आपके सामने असद मजीद का जो बयान, उसको वादा माफ गवा या गवाही कह रहे हैं, वो पढ़ूंगा आपको अंदाजा हो जाएगा। और इस तरह कहने के शाह महमूद कुरैशी ने और साबिक वजीर आजम इमरान खान ने ये साइफर लहराया। तो और सेक्शन 5 और 9 की वायलेशन की है। ये 5 और 9 अभी तरमीम बाद में की है, इसलिए लगता नहीं। गैर मुल्की कुव्वतों का मफाद पूरा हुआ। कौन सी मफाद पूरा हुआ जरा वो भी बताना जरूरी है, वो भी इनके पास नहीं है जी। मुजरमाना इक़दाम ने पाकिस्तान के खारजा ताल्लुकात को नुकसान पहुंचाया। अब मैं आपको वो बैकग्राउंड पे वो चलान के सफ़े हैं वो चल रहे होंगे, साथ में आपको लेकर चलता हूँ जो असद मजीद ने कहा गया है। 161 का बयान, जो साबिक फॉरेन सेक्रेटरी है इमरान खान के खिलाफ जो गवाह बने हैं, वादा माफ गवाह नहीं है जी। उन्होंने कहा जी इससे पाकिस्तान के कम्युनिकेशन सिस्टम को नुकसान पहुंचा। सफारतकारों ने मुस्तकबिल का सफारतकारी की साख पर बुरा असर पड़ा की बातें हो रही हैं। ये जुर्म कैसे हो गया। 7 मार्च से लेकर आज तक साबिक वज़ीर-ए-आज़म से ना कभी मिला, ना ही बिला वास्ता और बिला वास्ता बातचीत हुई, ना ही कभी वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी से मुलाकात हुई है। असिस्टेंट सेक्रेटरी यूएसए डिपार्टमेंट डोनाल्ड लू 7 मार्च को मदऊ किया था। अगर अंग्रेजी में बैठकर आप शुरू करें तो वो बताते हैं कि BS-22 के वो ऑफिसर हैं और जनवरी 2019 से लेकर मार्च 2022 तक वो सफ़ीर रहे हैं। और डोनाल्ड लू से एक लंच पे मुलाकात का खुद तयशुदा थी जो 7 मार्च को होनी थी। तो ये ज़रा समझिएगा। आपको याद होना चाहिए कि हुसैन हक्कानी नवाज शरीफ से कब मिला। नवाज शरीफ जब वो मिला और उसके बाद फिर ये बात भी तय हो गई कि बाकायदा ऑपरेशन रजीम चेंज ये अब एविडेंस पे आनी चाहिए रिकॉर्ड के ऊपर कि किस मुल्कों में हुकूमतें तब्दील हुई हैं। और इन्होंने जिक्र किया है डोनाल्ड लू के हवाले से, जिसके बारे और डोनाल्ड लू जो हैं वो बेसिकली असिस्टेंट हैं सेक्रेटरी टू साउथ एंड सेंट्रल एशिया अफेयर्स और US स्टेट डिपार्टमेंट से हैं। उनके साथ उन्होंने बाकी एक और जो हैं वो डिप्टी असिस्टेंट सेक्रेटरी हैं जो स्टेट्स के हैं, उनका जिक्र किया है कि वो मुलाकात में मौजूद थे। और मज़ेदार बात ये है कि वो साइफर जो अपना वो थ्रेट के हवाले से वो जो लफ्ज़ कह रहे हैं वो नहीं था। लेकिन कमाल की बात है वो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की कमेटी का मीटिंग का जिक्र करती हैं जो 31 मार्च को हुई और जो 22 अप्रैल 2022 को हुई, उनका जिक्र एडमिट करने का कहते हैं। डिमांड्स देने की बात, जब डिमांड देने की बात होगी तो और क्या बात रह गई है। तो इस भी बयान की कोई हैसियत नहीं है। आखिर में मैं आपको सिर्फ और सिर्फ वो ले चलता हूँ लतीफ़ खोसा साहब ने जो आर्गूमेंट किए वो बड़े अहम आर्गूमेंट हैं। बात तो ज़रा लंबी होगी लेकिन समझनी आप लोगों के लिए ज़रूरी है और उसको अगर आप समझ जाएंगे तो बहुत आसानी हो जाएगी। लतीफ़ खोसा ने जो है ना आर्गूमेंट जो वहाँ पर दलाइल दिए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, वो बड़े अहम हैं और वो चीज़ें बड़ी वजाहत के साथ आर्टिकल 248 इम्यूनिटी के हवाले से बात की है। और उन्होंने बैरूनी मुदाखलत के हवाले से 17 माह के बाद फाकी काबीना ने FI को इंक्वायरी करने की हदायत की। FI ने कालब नोटिस 23 नवंबर 2022 को भेजा। 6 दिसंबर और ये जो है ना ये 6 दिसंबर 2022 को कालब नोटिस लाहौर हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दिया और 17 जुलाई को 2023 को काला नोटिस पर स्टे हमारी गैर मौजूदगी में वापस हो गया। 19 जुलाई को FI ने फिर नोटिस भेज दिया। 25 जुलाई ने हाईकोर्ट ने नोटिस दिया तो 26 जुलाई को उन्होंने एक और नोटिस भेज दिया। और सरदार लतीफ़ खोसा ने यह भी कहा कि 5 अगस्त को तोशाखाना केस में इमरान खान को 3 साल की सजा हुई और 16 अगस्त को गिरफ्तारी डाल दी गई। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 16 अगस्त को फिजिकल रिमांड मुस्तरद करती है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत ने इमरान खान की गैर मौजूदगी में ये सब कुछ किया। 30 अगस्त को जेल ट्रायल शुरू हुआ। जुडिशल रिमांड के बाद समाअत हुई और भट्टो साहब को मौलवी मुश्ताक की कोर्ट में जंगले में लाकर खड़ा किया गया। यहाँ इमरान खान को भी इस जंगले में लाकर खड़ा किया। डर किस बात का है, खौफ किस बात का है। साबिक वजीर आजम है और 3 हफ्ते से लापता रहा, ये कहना है चेयरमैन। और जो आजम खान है 3 हफ्ते जो, और ये कह रहे हैं कल चार्ज फ्रेम करना है। और ये चार्ज फ्रेम के हमारे से रियासत अगर है तो पार्लियामान है, सूबाई असेंबली है, लोकल गवर्नमेंट है। हमने हुकूमत को रियासत बना दी है। उसने कहा हुकूमत और रियासत को हमने गड़बड़ कर दिया है। उन्होंने कहा और बताया गया कि कुछ इख्तियार मुख्तलिफ हल्कों ने ले लिया। आला अदालत से कौमी तवक्कुआत रखती है और शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना उनका है। और सेक्शन 5 और 9 के इतलाक़ की बात भी की है। साइफर इमरान खान के पास था ही नहीं, वज़ारत ख़ारजा में मौजूद है। और कोर्ट जो है ना साइफर का इन्होंने FIR में लिखा और जिन्होंने कहा कि आपके दलाल का खुलासा ये है कि एक्ट का इतलाक़ नहीं होता, सेक्शन 5 का बिल्कुल इसी का एक्ट का इतलाक़ नहीं होता ना सेक्शन 5 का। और ये ममनुआ जगह नहीं है। अगर मुल्क के खिलाफ कोई साजिश हो तो अवाम को बताना वज़ीर-ए-आज़म का काम है। FIA के वकला ने बड़ी आसानी से ऐलान कर दिया कि सज़ाए मौत भी हो सकती है
لیکن اب لگائی دفعات پڑھیں اور کہاں سائفر کیس کا ٹرائل کرنے عدالت نے اپنے آرڈر میں دھمکی بھی لگائی ہو. انگریزی تو جیسی میری بھی ہے ویسی بھی ہے, ٹرائل کے روڈ بھی انگریزی بھی ہے. اس چیز سے مسکراتے ہوئے کہا انگریزی سب کی اس طرح سے ہے. اس کو سنا کہا اس سائفر کا لفظ کا آفیشیل سیکرٹ ایکٹ میں نہیں ہے, صرف کوڈ کی بات کرتے ہیں. اور تحریری دلائل بھی عدالت میں جمع کرائے. چیف جسٹس نے کہا کہ 3 نکات سامنے رکھے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ آرٹیکل 228 کا استثنا حاصل ہے. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور سیکشن 5 کا اطلاق نہیں ہوتا. تیسرا پوائنٹ آپ کا یہ ہے کہ وزیر اعظم کی ذمہ داری تھی کہ پبلک کے ساتھ شیئر کرتے. اور انہوں نے کہا ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ سائفر جو کابینہ کی میٹنگ میں ڈی کلاسیفائی ہو چکا ہے. سائفر کیس بنیادی کی بنیاد پر بنایا گیا. 10,000 پی ٹی آئی کے لوگ گرفتار ہوئے, مقدمے بنائے گئے, سینچریاں بنیں گی, ورلڈ کپ ہو رہا ہے. اور یہ ساری چیزوں کو اگر سامنے رکھ کر دیکھیں تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ عمران خان کو پیچھے ہٹانا تھا. یہ سارا کچھ کیا, کوئی کیس نہیں ہے عمران خان کے خلاف, صرف ایک فراڈ فریب یا جو کچھ بھی آپ کہنا چاہیں وہ شکل موجود ہے. اور سائفر کے بارے میں ہمارے جو سابقہ سفیر رہے ہیں شمشاد, وہ کیا کہتے ہیں وہ آپ ذرا خود سن لیجئے گا, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ انہوں نے کیا کہا ہے. اور واضح دفعہ بتایا کہ عمران خان کے خلاف سازشی تھی, عدم اعتماد سے اتارا گیا. اگر سائفر کے حوالے سے کنٹینٹ بھی اگر دیکھیں بعد میں پوری ہوگی, جو بات کہی تھی وہ سچ ثابت ہوگی. تو ملک کی سالمیت کہاں ہوئی ہے؟ عمران خان کو ہٹانے سے دور ہوئی ہے یا یہ قوم کو بتانے سے دور ہوئی ہے؟ یہ تو فیصلہ اب ہماری عدالتوں نے کرنا ہے. اور سن لیجئے گا جو شمشاد صاحب نے کیا کہا ہے. جی لے کے عمران ایسے نہیں کر رہا تھا, وہ ایک کاغذ تھا صرف خالی جو بتا رہا تھا کہ یہ انہوں نے یہ کیا ہے, کیونکہ وہ پرزہ جو سائفر کا ہوتا ہے وہ سیکٹری کی پوزیشن میں ہوتا ہے. ہی از ریسپانسبل فار دی سیفٹی اینڈ کسٹڈی آف آل سائفر ڈاکیومنٹس. جو سیکٹری ہوتا ہے, میں مثلا جب فارن سیکٹری تھا تو میں انچارج ہوتا تھا. کبھی میں کسی فارن منسٹر کو یا کسی پرائم منسٹر کو, ہاں پرائم منسٹر کے دفتر میں اس کا اپنا پرنسپل سیکرٹری ہوتا ہے, تو یہ ایک عمران کو وکٹمائز کرنے کے لیے اس سائفر کا سارا قصہ بنایا ہے. ہم غلام ہیں بڑی طاقتوں کے یا جو ہمیں پیسے دیتے ہیں. آج قائد اعظم اگر زندہ ہوتے تو شاید ان کو بہت افسوس تو ہوتا ہے, مگر میرے خیال میں بے تحاشا طور پر وہ امبیرس ہوتے کہ انہوں نے ان لوگوں کی خاطر یہ ملک بنایا. ملک میں آئین ہے ہی نہیں, قانون کہیں نہیں ہے. تو جب یہ چیزیں نہیں ہیں تو آج ہمیں یہ تسلیم کرنا ہوگا کہ پاکستان ایک ریاست نہیں رہا, یہ ایک قوم نہیں رہی, یہ ایک ملک نہیں رہا. بالکل دس از دا اسٹارٹ آف ریالٹی. اور ہم نے سوچا تھا, ہمارے مطلب میری جنریشن نے جس نے پاکستان بنتے ہوئے دیکھا, پھر اس کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا, اور ہم نے اس کو بکھرتے ہوئے دیکھا, تو ہم نے تو یہ سوچا تھا کہ ہم کشمیر کو پاکستان بنائیں گے. آج ہم نے پاکستان کو کشمیر سے بدتر بنا دیا ہے, کشمیر سے بدتر بنا دیا ہے. جو کچھ کشمیریوں پر ظلم و استبداد وہاں کی فاشسٹ حکومت کر رہی ہے اس سے کم نہیں ہو رہا ہمارے عوام کے ساتھ. جس طریقے سے ان کو پکڑ کے اغوا کر کے یا جس طریقے سے بھی ابھی وہ اوریا نے بات کی تھی, تو یہ ہے آج ہماری حالت. جی آپ نے وہ بات ساری سن لی ہے ان کی. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.